माँ जी, आपने ये मेरे साथ क्या किया? मैंने आँखों में आँसू लिए अपनी सास की तरफ देखा। मेरी सास ने एक नफ़रत भरी निगाह मुझ पर डालते हुए कहा कि मुझे तुमसे नफ़रत है, इतनी नफ़रत कि अगर मुझे तुम्हारी जान लेनी पड़ जाए तब भी मैं पीछे नहीं हटूँगी। मेरा नाम तंजीला है। मैंने एक मोअज़्ज़ज़ घराने में जन्म लिया। घर में सारी ज़िंदगी प्यार मोहब्बत से बसर की। मैं ये लड़ाई झगड़े करना नहीं जानती थी। मेरे घर वालों ने हमें दीनी दुनियावी दोनों तलीमें दिलवाई। वक्त का पता ही न चला और ऐसे ही हंसते मुस्कुराते मैं 20 साल की हो गई। मेरी पढ़ाई भी मुकम्मल हो चुकी थी। मेरे घर वालों ने मेरे लिए रिश्ता ढूंढना शुरू कर दिया। चूँकि मेरा घराना मजहबी था, इसलिए वो आगे से भी हम जैसे लोग ही ढूंढ रहे थे। मेरे वालिदैन ने कई जगह रिश्ते देखे और फिर एक जगह रिश्ता इन्हें पसंद आ गया। घर आकर अब्बू जी ने मुस्कुराते हुए मुझे आवाज़ दी, कहा कि बेटा तंजीला, हम तुम्हारा एक जगह रिश्ता पसंद करके आए हैं। तुम लड़का देखना चाहती हो तो हमें कोई हर्ज नहीं। मैंने शर्मा कर नज़र झुका ली और कहा कि आप जहाँ भी मेरी शादी करेंगे मुझे मंजूर होगा। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक भी कीजिए और फॉलो भी कीजिए। अगर कोई अपनी कहानी शेयर करना चाहता है या कोई वीडियो बनवाना चाहता है तो वो कमेंट बॉक्स में मुझसे रब्ता करें। इतना कहकर मैं वहाँ से उठ गई। मेरे घर वालों ने मेरी मर्ज़ी जानते हुए मेरा वहाँ रिश्ता कर दिया। मेरा शौहर 3 भाई और 3 बहनें थी। मेरा शौहर बहन भाइयों में सबसे बड़ा था। मेरे घर वालों ने बड़ी धूमधाम से मेरी शादी की और मैं शादी करके अपने ससुराल आ गई। यहाँ कुछ दिन तो सब नॉर्मल रहा, लेकिन इसके बाद मेरी सास का रवैया बदलना शुरू हो गया। इसने बात बात पे मुझे ताने देने शुरू कर दिए। मेरे हर काम में कोई ना कोई गलती निकालने लगे। मैंने जब ये बात अपने शौहर को बताई तो इसने आगे से जो बात बताई उसे सुनकर मेरे पाँव नीचे से ज़मीन निकल गई। उसने कहा कि ये मेरी सगी वालदा नहीं है। हमें एक भाई और एक बहन थे कि मेरी वालदा का इंतकाल हो गया, इसलिए मेरे बाबा ने दूसरी शादी कर ली थी। लेकिन इस माँ ने ना तो माँ का हमें प्यार दिया और ना ही अपनी ज़िम्मेदारी निभाई। इसलिए इसे तुमसे कोई गिला शिकवा नहीं, वो असल में मुझे बर्बाद करना चाहती है। इसलिए कुछ दिन के लिए, कुछ देर के लिए तुम्हें सब्र से काम लेना होगा। बहुत जल्द मैं इसका कोई ना कोई हल निकाल लूँगा। मैं खामोश हो गई, लेकिन इस दिन के बाद आहिस्ता आहिस्ता मेरी सास का जुल्म और बढ़ने लगा। मेरे जहेज़ में आया सामान को तोड़ फोड़ कर देती, जो जी में आता वो कर देती। इसी तरह लड़ाई झगड़ों में 1 साल गुजर गया। मेरे ससुर ना तो मेरे शौहर को अलग कर रहे थे और ना ही घर में हमें सुकून मिल रहा था। इन्हीं हालातों के दौरान मैं हामिला हो गई। मेरे शौहर ने ये बात अपनी माँ से छुपाने का कहा। मैंने वजह पूछी तो इसने कहा कि तंजीला, मेरी माँ नहीं चाहती कि मेरी कोई औलाद हो, इसलिए वह हर मुमकिन कोशिश करेगी कि ये बच्चा दुनिया में आने से पहले ही मर जाए। मैंने अपनी सास को अपने हमल के बारे में कुछ ना बताया, लेकिन आखिर कब तक मुझे चौथा महीना स्टार्ट था कि मेरी सास को न जाने कहाँ से इस बारे में पता चल गया और इसने मुझे ये बात ना बताई कि इसका रवैया एकदम से मेरे साथ चेंज हो गया। वो इतने प्यार से रहने लगी कि मैं ये सोचने पर मजबूर हो गई कि इन्हें आखिर क्या हो गया है। इसने पीछे दी तमाम बातों की मुझसे माफ़ी भी मांग ली और कहा कि बेटी, आज से मैं तुझे बहू नहीं बेटी बना कर रखूँगी। मुझे अपने किए पर बहुत शर्मिंदगी है, हो सके तो मुझे माफ़ कर दो। मैं भी बेवकूफ़ उसकी चिकनी चौपड़ी बातों में आ गई और दिल से माफ़ करके उनके साथ रहने लगी। ऐसे ही कोई 10 दिन गुजर गए। एक दिन मेरी सास ने मुझे छत पर आवाज़ दी, कहा कि तंजीला, बात सुनो। मैं छत पर उनकी बात सुनने के लिए गई तो वो मुझे अपने पास बिठाकर इधर उधर की बातें करने लगी। फिर कुछ देर बाद कहा कि आओ नीचे चलते हैं। हम नीचे की तरफ आने लगे तो सीढ़ियों पर आने के बाद मेरी सास ने कहा कि तुम आगे चलो, मैं कुछ काम करके आती हूँ। मैं सीढ़ियाँ उतरने लगी। अभी 3-4 सीढ़ियाँ ही उतरी थी कि मेरी सास ने एकदम से पीछे आकर मुझे ज़ोरदार धक्का दिया
اور میں سیڑھیوں سے کلا بازیاں کھاتے ہوئے نیچے آ گری۔ اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ایسی ویڈیو کے لیے میرے چینل کو لائک بھی کیجیے اور فالو بھی کیجیے۔ میری چیخیں پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ میں درد سے تڑپ رہی تھی کہ میری ساس نے آ کر اپنا پاؤں میری گردن پر رکھ دیا اور اپنے پاؤں سے میری گردن کو زور سے مسلتے ہوئے کہا کہ تمہیں کیا لگتا تھا کہ تم اس خبیث کی نسل بڑھا دو گی اور مجھے پتہ بھی نہیں چلے گا؟ میرے ہوتے ہوئے ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، اور مجھ سے بات چھپانے کی سزا اب تم بھی بھگتو اور تمہارا شوہر بھی بھگتے گا۔ میں درد سے تڑپ رہی تھی، ان کے آگے ہاتھ جوڑ رہی تھی کہ مجھے ایک بار معاف کر دے، لیکن اس ظالم عورت کو مجھ پر ذرا بھی رحم نہیں آیا۔ مجھے وہیں اسی حالت میں چھوڑ کر نہ جانے کہاں چلی گئی۔ کتنی ہی دیر میں ایسے ہی تڑپتی رہی، اس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہیں رہی۔ میں کہاں ہوں، کس حال میں ہوں؟ جب مجھے ہوش آیا تو میں نے خود کو ہسپتال کے بستر پہ پایا۔ میرا شوہر میرے پاس تھا اور اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ایک درد تھا، ایک کرب تھا، ایک تکلیف تھی۔ میں نے جلدی سے اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھا تو میرے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی، میرا بچہ! کہ اتنے میں جلدی سے میرے شوہر نے میرا ہاتھ تھام لیا اور روتے ہوئے بولا کہ تنزیلہ، یہ بچہ ہمارے نصیب میں نہیں تھا، اس لیے دنیا میں آنے سے پہلے ہی دنیا سے چلا گیا۔ لیکن میں زاروں قطار رو رہی تھی اور خود کو کوس رہی تھی کہ میں اپنی ساس کی باتوں میں آئی تو آئی کیوں؟ اسے اچھی طرح سے جانتے ہوئے، پہچانتے ہوئے بھی میں نے اس پہ بھروسہ کیا۔ لیکن اب کیا فائدہ؟ میرے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ بھی نہیں بچا تھا۔ کچھ دنوں بعد میں گھر واپس آ گئی، لیکن مجھے ہر چیز سے نفرت ہو چکی تھی۔ اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ایسی ویڈیو کے لیے میرے چینل کو لائک بھی کیجیے اور فالو بھی کیجیے۔ اگر کوئی ایسی کہانی اپنی شیئر کرنا چاہتا ہے تو کمنٹ باکس میں مجھ سے رابطہ کرے۔ میں نے گھر آنے کے بعد اپنے میکے اپنے بھائیوں کو کال کی اور کہا کہ مجھے اس جہنم سے لے جائیں۔ مجھے یہاں نہیں رہنا، اب میں یہاں ایک پل نہیں رہ سکتی۔ تو میرے بھائیوں نے ابو سے بات کرنے کے بعد مجھے لینے آ گئے۔ تو میری ساس کا رویہ ایک دم سے پھر بدل گیا۔ میرے صدقے واری جانے لگی، کہنے لگی کہ جو قسمت میں تھا وہ تو ہو کے ہی رہنا تھا، یہ اس کا اپنا گھر ہے، یہ کیوں جانا چاہتی ہے؟ تو میں ایک دم سے چیخ پڑی اور ساری سچائی جو میں نے اپنے دل میں چھپائے رکھی تھی سب کو بتا دی، اور اپنی ساس کا اصلی چہرہ سب کے سامنے لے آئی۔ لیکن میرا سسر یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں تھا کہ میری ساس ایسا بھی کر سکتی ہے۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، یقین کرنا نہ کرنا آپ کی مرضی ہے، مجھے اب یہاں نہیں رہنا، اور میں وہاں سے اپنے مائکے آ گئی۔ میرے شوہر نے مجھے روکنے کی بہت کوشش کی، تو میں نے اسے صرف اتنا کہا کہ میں اس انسان کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی جو اپنے گھر سے مجھے میرا حق لے کر نہیں دے سکتا، مجھے میری عزت واپس نہیں دے سکتا۔ جس گھر میں اس سے کوئی نہیں پوچھتا، میں اس گھر میں کیسے رہ سکتی ہوں؟ اور اگر اسے میرے ساتھ رہنا ہے تو الگ رہنا ہوگا۔ اگر اسے یہ بات منظور ہے تو مجھے آ کر لے جائے، ورنہ مجھے بھول جائے۔ تو ناظرین، کیسی لگی میری کہانی؟ اب اپنی قیمتی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ کیا میں نے صحیح کیا یا غلط؟ مجھے اپنی قیمتی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ مجھے اپنے سسرال رہنا چاہیے تھا، وہاں رہ کر اپنے ظلم و ستم ہونے دینے چاہیے تھے، یا پھر جو میں نے کیا وہی کرنا چاہیے تھا؟ اپنی قیمتی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ایسی ویڈیو کے لیے میرے چینل کو لائک بھی کیجیے اور فالو بھی کیجیے۔